पाकिस्तान सुपर लीग (पीएसएल) यानी पाकिस्तान सुपर लीग पाकिस्तान की पेशा वराना क्रिकेट लीग है जो टी20 यानी टी20 फॉर्मेट में खेली जाती है। ये लीग पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़ेरे इंतज़ाम मुनक्किद होती है और बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के उसूलों के मुताबिक खेली जाती है। पीएसएल का मकसद पाकिस्तान में क्रिकेट को फ़रोग़ देना, नौजवान खिलाड़ियों को मौक़े देना और मुल्क में बैनुल-अक़वामी मेयार की क्रिकेट पेश करना है। सालाना इनेक़ाद पीएसएल आम तौर पर फरवरी से मार्च के महीने में मुनक्किद होती है। टीमें लीग में पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों की नुमाइंदगी करने वाली टीमें शामिल होती हैं, जैसे लाहौर कलंदर्स, कराची किंग्स, मुल्तान सुल्तान्स वगैरह। फॉर्मेट पीएसएल में राउंड रॉबिन और प्ले ऑफ सिस्टम इस्तेमाल होता है, यानी हर टीम अपने ग्रुप में सबसे ज़्यादा मैचेस जीतने की कोशिश करती है और फिर प्ले ऑफ में जगह बनाती है। बैनुल-अक़वामी खिलाड़ी पीएसएल में दुनिया के मशहूर क्रिकेटर्स भी हिस्सा लेते हैं, जो लीग को आलमी सतह पर मकबूल बनाता है। शायकीन और तफरीह पीएसएल में मैचेस के दौरान शायकीन के लिए तफरीही प्रोग्राम और तकरीबें भी मुनक्किद होती हैं, जिससे ये लीग सिर्फ क्रिकेट नहीं बल्कि एक तफरीही मेला बन जाती है। पीएसएल की टीमें पीएसएल में आम तौर पर 6 से 7 टीमें हिस्सा लेती हैं जो पाकिस्तान के बड़े शहरों की नुमाइंदगी करती हैं। कराची किंग्स, लाहौर कलंदर्स, मुल्तान सुल्तान्स, पेशावर ज़ल्मी, इस्लामाबाद यूनाइटेड और कोयटा ग्लैडिएटर्स। जैसे ज़रूरत पड़े नई टीमें भी शामिल की जाती हैं। हर साल टीमें खरीदी जाती हैं या फ्रेंचाइज फॉर्मेट के तहत लीग में शामिल की जाती हैं। पीएसएल फ़ातिहीन पीएसएल का आगाज़ 2016 में हुआ और उसके बाद हर साल एक टीम चैंपियन बनकर सामने आती है। पीएसएल से नौजवान खिलाड़ियों को अपनी सलाहियत दिखाने का मौका मिलता है। बैनुल-अक़वामी मेयार आलमी खिलाड़ियों के साथ खेलकर पाकिस्तानी खिलाड़ियों का मेयार बुलंद होता है। माशी और माशरती असर पीएसएल मुल्क की मईशत और खेलों की सनत के लिए अहम है और अवामी तफरीह का ज़रिया भी बनती है। पाकिस्तान में क्रिकेट की वापसी पीएसएल ने मुल्क में बैनुल-अक़वामी क्रिकेट को फ़रोग़ दिया और नौजवान नस्ल में क्रिकेट की दिलचस्पी बढ़ाई। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल एक पेशा-वराना क्रिकेट लीग है जो भारत में मुनक्किद होती है। ये टी20 यानी हर टीम को मैच में 20 ओवर्स खेलने का मौका मिलता है कि लीग है जो दुनिया की सबसे मकबूल और माली तौर पर सबसे बड़ी क्रिकेट लीग में शुमार होती है। आईपीएल को बीसीसीआई यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल फॉर क्रिकेट इन इंडिया के तहत मुनज़्ज़म किया जाता है और ये बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के क़वानीन के मुताबिक खेली जाती है। सालाना इनेक़ाद आईपीएल हर साल मार्च या अप्रैल से शुरू होकर मई में ख़त्म होती है। टीमें लीग में भारत के मुख्तलिफ शहरों की टीमें हिस्सा लेती हैं, जैसे मुंबई इंडियंस, चेन्नई सुपर किंग्स, कोलकाता नाइट राइडर्स, बेंगलोर के चैलेंजर्स वगैरह। फॉर्मेट आईपीएल राउंड रॉबिन और प्ले ऑफ सिस्टम के तहत खेला जाता है, यानी हर टीम अपने ग्रुप में सबसे ज़्यादा मैचेस जीतने की कोशिश करती है और फिर प्ले ऑफ में जगह बनाती है। बैनुल-अक़वामी खिलाड़ी दुनिया के मशहूर क्रिकेटर्स आईपीएल में हिस्सा लेते हैं, जिससे लीग आलमी सतह पर भी मशहूर है। तफरीह और शायकीन आईपीएल सिर्फ क्रिकेट नहीं बल्कि एक तफरीही मेला है जिसमें शायकीन के लिए लाइव मैचेस, मौसीकी और दीगर प्रोग्राम भी होते हैं। आईपीएल की टीमें आईपीएल में आमतौर पर 8 से 10 टीमें हिस्सा लेती हैं जो भारत के बड़े शहरों की नुमाइंदगी करती हैं। मुंबई इंडियंस, चेन्नई सुपर किंग्स, कोलकाता नाइट राइडर्स, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर, सनराइजर्स हैदराबाद, राजस्थान रॉयल्स, पंजाब किंग्स और गुजरात टाइटंस। नोट के हर साल कुछ टीमें नया इजाफा या रिमूव भी हो सकती हैं। ट्रॉफी आईपीएल फ़ातिहीन आईपीएल का आगाज़ 2008 में हुआ। इसके बाद हर साल एक टीम चैंपियन बनकर सामने आती है। बिग बैश लीग, जिसे बीबीएल भी कहा जाता है, एक पेशा-वराना क्रिकेट लीग है जो ऑस्ट्रेलिया में मुनक्किद होती है। ये एक टी20 यानी टी20 फॉर्मेट की लीग है, यानी हर टीम को मैच में 20 ओवर्स खेलने का मौका मिलता है। बीबीएल को आईसीसी के तहत तस्लीम शुदा क्रिकेट लीग के तौर पर जाना जाता है, जिसका मतलब है कि इसके मैचेस आलमी मयार के मुताबिक होते हैं और ये बैनुल-अक़वामी क्रिकेट के क़वानीन के तहत खेले जाते हैं। बीबीएल की खसूसियात
سالانہ انعقاد بی بی ایل ہر سال گرم موسم میں منعقد کی جاتی ہے، عام طور پر دسمبر سے فروری تک، تاکہ کرکٹ کے شائقین لطف اندوز ہو سکیں۔ ٹیمیں اس لیگ میں آسٹریلیا کی مختلف ریاستوں اور شہروں کی ٹیم میں حصہ لیتی ہیں، جیسے سڈنی سکسرز، میلبرن سٹارز، ایڈیلیڈ اسٹرائکرز وغیرہ۔ فارمیٹ ہر میچ محدود اوورز یعنی 20 اوورز پر مشتمل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ لیگ تیز رفتار اور دلچسپ کھیل پیش کرتی ہے۔ عالمی کھلاڑیوں کی شرکت بی بی ایل میں دنیا بھر کے معروف کرکٹرز بھی حصہ لیتے ہیں، جس سے لیگ کا معیار بلند ہوتا ہے اور عالمی دلچسپی بڑھتی ہے۔ مداحوں کے لیے پرکشش لیگ کے دوران شائقین کے لیے مختلف تفریحی پروگرام اور تقریبات بھی منعقد کی جاتی ہیں، جو اسے صرف کرکٹ کا میلہ نہیں بلکہ تفریح کا بڑا موقع بناتی ہیں۔ اہمیت بی بی ایل نہ صرف آسٹریلیا میں کرکٹ کی مقبولیت بڑھاتی ہے بلکہ نوجوان کھلاڑیوں کو عالمی سطح پر اپنی صلاحیت دکھانے کا موقع بھی فراہم کرتی ہے۔ اس لیگ کے ذریعے کھیل کی تربیت، مقابلہ جاتی جذبہ اور عالمی کرکٹ کے معیارات سے واقفیت حاصل ہوتی ہے۔ کیریبین پریمیئر لیگ یعنی CPL ایک پیشہ ورانہ T20 کرکٹ لیگ ہے جو کیریبین ممالک میں منعقد ہوتی ہے۔ یہ لیگ دنیا کی مقبول T20 لیگوں میں شمار ہوتی ہے اور کیریبین کرکٹ بورڈ یعنی کرکٹ ویسٹ انڈیز کے زیر انتظام چلائی جاتی ہے۔ CPL کا مقصد نہ صرف اعلیٰ معیار کے کرکٹ فراہم کرنا ہے بلکہ کیریبین خطے میں کرکٹ کی مقبولیت اور نوجوان کھلاڑیوں کی ترقی کو فروغ دینا بھی ہے۔ کرکٹ کیریبین پریمیئر لیگ کی خصوصیات: سالانہ انعقاد CPL عام طور پر اگست سے ستمبر کے مہینے میں کھیلی جاتی ہے تاکہ موسم گرما کے دوران کھیل کا لطف لیا جا سکے۔ ٹیمیں لیگ میں کیریبین کے مختلف ممالک یا شہروں کی نمائندگی کرنے والی ٹیمیں حصہ لیتی ہیں، جیسے ٹرنباگو نائٹ رائڈرز، جمائکا ٹالاواز، گیانا ایمیزون ویریئرز وغیرہ۔ فارمیٹ CPL میں راؤنڈ رابن اور پلے آف سسٹم استعمال ہوتا ہے، یعنی ہر ٹیم اپنی کارکردگی کے مطابق پلے آف میں پہنچتی ہے۔ بین الاقوامی کھلاڑی دنیا بھر کے مشہور کرکٹرز CPL میں حصہ لیتے ہیں، جس سے لیگ عالمی سطح پر مشہور ہوتی ہے۔ تفریح اور شائقین CPL نہ صرف کرکٹ بلکہ شائقین کے لیے موسیقی، تقریبیں اور لائیو تفریح کا بھی موقع فراہم کرتی ہے، جسے اکثر کارنیول آف کرکٹ کہا جاتا ہے۔ CPL کی ٹیمیں CPL میں عام طور پر 6 ٹیمیں حصہ لیتی ہیں جو کیریبین کے بڑے شہروں کی نمائندگی کرتی ہیں: ٹرنباگو نائٹ رائڈرز، جمائکا ٹالاواز، گیانا ایمیزون ویریئرز، بارباڈوس رائلز، سینٹ کٹس اینڈ نیوس پیٹریٹس اور سینٹ لوسیا کنگز۔ لیگ میں بعض اوقات اضافی ٹیمیں یا عارضی فرنچائز بھی شامل کی جاتی ہیں۔ CPL فاتحین CPL کا آغاز 2013 میں ہوا اور اس کے بعد ہر سال ایک ٹیم چیمپئن بنتی ہے۔ بین الاقوامی معیار عالمی کھلاڑیوں کے ساتھ کھیل کر مقامی کھلاڑیوں کی مہارت میں اضافہ ہوتا ہے۔ تفریحی اثر CPL کو اکثر کارنیول آف کرکٹ کہا جاتا ہے کیونکہ اس میں کرکٹ کے ساتھ ساتھ موسیقی اور شائقین کی تفریح بھی شامل ہوتی ہے۔ معاشی اثر یہ لیگ کیریبین خطے میں کھیلوں کی صنعت اور معاشیت کے لیے بھی اہم ہے۔ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ، جسے BPL یا بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کہا جاتا ہے، بنگلہ دیش کی پیشہ ورانہ T20 کرکٹ لیگ ہے۔ یہ لیگ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ یعنی BCB کے زیر انتظام منعقد ہوتی ہے اور بین الاقوامی کرکٹ کے قوانین کے مطابق کھیلی جاتی ہے۔ BPL کا مقصد بنگلہ دیش میں کرکٹ کو فروغ دینا، نوجوان کھلاڑیوں کو مواقع فراہم کرنا اور بین الاقوامی معیار کی کرکٹ پیش کرنا ہے۔ نوجوان کھلاڑیوں کے لیے پلیٹ فارم BPL سے نوجوان کھلاڑیوں کو بین الاقوامی کرکٹ میں حصہ لینے کا موقع ملتا ہے۔ بین الاقوامی معیار عالمی کھلاڑیوں کے ساتھ کھیل کر مقامی کھلاڑیوں کی مہارت بڑھتی ہے۔ معاشی اور تفریحی اثر BPL ملک میں کھیلوں کی صنعت اور عوامی تفریح کے لیے اہم ہے۔ بین الاقوامی توجہ لیگ کے ذریعے بنگلہ دیش کرکٹ کو عالمی سطح پر پہچان ملتی ہے۔